Oh wow, wow, thank you guys. So चलिए जी, देखिए सालगिरह और फिर बारिश हो गई आखिरकार. होए होए अब जो है ना, देखिए तेज़ होना शुरू हुई है. हम आ गए हैं टायर चेंज कराने. जी हाँ, समर आता है तो समर वाले टायर, विंटर आता है तो विंटर वाले टायर. विंटर टायर्स का ये बारीक बारीक से इसके अंदर जो ग्रूव्स बनी हुई हैं बेसिकली, ये इसकी ट्रैक्शन रखती हैं स्नो के ऊपर और आइस के ऊपर. तो ये कहलाती प्रेरी मुस्लिम एसोसिएशन. वेस्ट का एरिया जो है ना, फेयरमाउंट ड्राइव का एरिया. आ गए हैं. आई डोंट नो कि वो हैं या नहीं हैं, देखते हैं. होना तो चाहिए उनको. अस्सलाम वालेकुम. बहुत अच्छा लगा आप हमारे पास आए. काफ़ी दिनों बताया आपसे मुलाकात हुई है, बहुत अच्छा लगा. आपसे भाई पूछ रहे हैं. तो चलिए देखिए, साइकिल जो हमने रेडी की थी बिल्कुल ज़बरदस्त. आज हमने कहा इसको ट्राई करते हैं आज. चलो मैं तेज़ी से एक चक्कर लगा के तो बच्चों के पास वापस आता हूँ. थोड़ा टेस्ट भी हो जाएगा इसका, शौक़ कैसा है. जी हाँ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम. नई वीडियो में खुश आमदीद कहूँगा. और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर वीडियोज़. बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, उससे आपको वीडियो के अलर्ट्स मिलते रहेंगे. तो हमारे पास समर आ चुका है, फुल जोबन पर है समर. बारिशें खूब हो रही हैं, रोज़ ऑलमोस्ट बारिश हो रही है. जून हमारे पास इन प्रोग्रेस. और यहाँ पर एक काम जो सर्दियों में और फिर गर्मियों में करना होता है ना, वो होता है कि आपकी गाड़ी के जो टायर हैं ना, वो आपने चेंज करना होते हैं. समर आ गया तो अब समर टायर लगाएंगे हम लोग, और जब विंटर आता है तो विंटर टायर्स लगाते हैं. तो अब टाइम है कि मैं इनको जो है ना चेंज करूँ. वी आर गोइंग बैक टू समर, तो समर टायर लगेंगे. लेकिन मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूँ. यूजुअली मई में जो है ना लोग इसको चेंज कर लेते हैं, लेकिन मई हमारे पास इस दफ़ा ठंडा रहा और मई में जो है ना थोड़ी सी स्नोफॉल भी हो गई थी, तो इसलिए वो फॉर द सेफ था. लेकिन मैं फिर भी 2 हफ़्ते कह लीजिए कि मैं लेट हूँ, मैं इनको चेंज नहीं करवा पाया. तो एज़ सुन एज़ आपको टाइम मिले तो आपने अपने विंटर टायर्स चेंज करवाने, अदरवाइज़ आपके विंटर टायर्स जो है ना ख़राब हो जाएंगे. क्योंकि वो ठंडा सरफेस और ठंडे सरफेस के साथ साथ थोड़ा आइस या थोड़ी स्नो होती है ना, तो उससे वो टायर इतना घिसता नहीं है. लेकिन जैसे ही रोड का एसफाल्ट आ जाता है और वो बिल्कुल बेयर हो जाता है, नज़र आने लगता है, तो उससे जो है ना टायर ख़राब होने का ख़दशा होता है. चलिए खैर, बातें करेंगे और बहुत सारी चीज़ें दिखाएंगे. लेकिन अभी चलते हैं, टायर जो है ना वो चेंज करवाते हैं और फिर उसके बाद मिलते हैं. हम आ गए हैं टायर चेंज कराने. जी हाँ, समर आता है तो समर वाले टायर, विंटर आता है तो विंटर वाले टायर. तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे जो है ना सारा प्रोसेस वो चल रहा होता है. तो अब ये जो है ना मेरे पास पहले जो है ये विंटर टायर्स हैं. विंटर टायर्स का ये बारीक बारीक से इसके अंदर जो ग्रूव्स बनी हुई हैं बेसिकली, ये इसकी ट्रैक्शन रखती हैं स्नो के ऊपर और आइस के ऊपर. और जबकि जो समर टायर्स होते हैं वो कुछ थोड़े से कह लीजिए कि उनमें इतनी ग्रूव्स नहीं होती हैं. थोड़े से जो है ना उसमें देखें कि उसमें ये वाली जो है ना वो ज़्यादा हैं, और वो बस उसमें गाड़ी को मोड़ने में और उसमें जो है ना थोड़ा सा अच्छा रहता है कि वो उसमें जो है ना सही चल रहे होते हैं. तो अगर आपके पास ऑलरेडी व्हील्स के ऊपर हैं, बैलेंस्ड हैं, तो इट्स क्विक जॉब. अगर नहीं तो फिर जो है ना वो थोड़ा सा उसका बैलेंस भी करना पड़ता है, टायर को उतारना भी पड़ता है, व्हील के ऊपर दोबारा से चढ़ाना भी होता है, रिम कह लीजिए उसके ऊपर. तो चलिए, आज जो है ना बड़ा क्विकली ये काम हो गया. मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि ये इतनी जल्दी जो है ना आज हो जाएगा. अमूमन रश होता है और टाइम लगता है, बट मैं जैसे ही आया तो एक गाड़ी निकली और उन्होंने मेरी गाड़ी जो है ना लगा दी इसके ऊपर, लिफ्ट के ऊपर. और क्या टाइम हो गया, हाँ देखिए, मेरा ख़्याल है 15-20 मिनट लगे मुझे. चलिए यार, कासिम भाई के पास चलना है, बहुत दिन हो गए उनके पास मैं नहीं गया, वहाँ चलते हैं. अच्छा यार, मैं चूँकि वेस्ट साइड पर आया हुआ था तो नमाज़ का टाइम हो रहा है ज़ोहर का. तो वेस्ट वाली मस्जिद जो है ना वो बिल्कुल ये वर्कशॉप जो जहाँ मैं आता हूँ उसके साथ है, तो नमाज़ अदा करते हैं. मेरा ख़्याल है जमात हो गई है, मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूँ तो, लेकिन चलिए नमाज़ अदा करते हैं. तो ये जो है ना एरिया प्रेयर हॉल जो है इनका, उसके अलावा ये इस तरफ आप देखें तो यहाँ पर ख़वातीन का इंतज़ाम भी है.
تو یہ کہلاتی پریری مسلم ایسوسیشن. ویسٹ کا ایریا جو ہے نا فیئر ماؤنٹ ڈرائیو کا ایریا اسے یہ لوگ کور کرتے ہیں. تو ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. اور تو چلیے الحمدللہ نماز جو ہے نا وہ ادا ہو گئی ہے. اب جو ہے نا چلتے ہیں اور قاسم بھائی ان سے ملاقات کرتے ہیں. تو چلیے جی آ گئے ہیں. آئی ڈونٹ نو کہ وہ ہیں یا نہیں ہیں, دیکھتے ہیں, ہونا تو چاہیے ان کو. السلام علیکم. چلیے جی دیکھیے ہیں. تو چلیے یار قاسم بھائی تو آج ہے نہیں. حالانکہ انہوں نے مجھے انوائٹ کیا تھا آج کے ہفتے کو آنا, لیکن وہ آج ہے نہیں. اب ان پہ کچھ پینلٹی ہونی چاہیے, لیکن چلیے میں کوشش کروں گا کہ میں کل جو ہے نا دوبارہ چکر لگاؤں ان کے پاس. لیکن ابھی جو ہے نا حامد بھائی ہمارے پاس ہیں, طاہر بھائی ہمارے پاس ہیں. تو دیکھیں حامد بھائی. السلام علیکم. کچھ کہیں گے حامد بھائی آپ؟ بہت اچھا لگا آپ ہمارے پاس آئے. کافی دنوں بتایا آپ سے ملاقات ہوئی ہے, بہت اچھا لگا. چلے خوش رہے ہیں. چلیں بہت شکریہ. اور طاہر بھائی بھی ہیں. طاہر بھائی جو ہے اس وقت تھوڑے سے بزی ہیں کسٹمرز کے ساتھ. ایکچولی ریپیئرنگ والی جگہ پہ آپ اس کو تھوڑا اگنور کیجیے گا. یہ ریپیئرنگ والی جگہ پہ جو ہے نا ایسا ہوتا ہے مسئلہ کہ چیزیں جو ہے نا کافی ادھر ادھر رکھی رہتی ہیں. آف کورس کیونکہ ریپیئرنگ کرنی ہوتی ہے, جلدی جلدی سے چیزیں جو ہے نا لینی ہوتی ہیں اور اٹھانی ہوتی ہیں, تو ہوتا ہے یہ. تو یار مائک جو ہے نا میرا گو پرو میں نہیں ہے. آئی ڈونٹ نو کہ آواز کیسی آئے گی اس میں سے. ابھی مجھے کچھ اندازہ نہیں ہے مائک کا. گو پرو کا جو ہے نا کچھ مجھے بندوبست کرنا ہوگا. تو سائیکل دیکھیے کیسی چما چم اور زبردست قسم کی تیار ہو گئی ہے ہماری. وہاں ہے نا, ہاں فیل ہو رہا ہے مجھے بھی تھوڑا سا بارش اور دھواں کا. تو چلیے دیکھیے سائیکل جو ہم نے ریڈی کی تھی بالکل زبردست. آج ہم نے کہا اس کو ٹرائی کرتے ہیں. آج بارش جو ہے نا ہمارے پاس نہیں ہو رہی, تو اٹس ریڈی. کیمرہ میں نے اس کے اوپر ماؤنٹ کر دیا ہے اپنا گو پرو. میں کوشش کروں گا کہ میرا پاکٹ کا بھی جو ہے نا مجھے وہ مل جائے اپنا ماؤنٹ کرنے کا, تو اس کو ماؤنٹ کروں گا. یا پھر میں کوشش کروں گا کہ میں گو پرو کا جو ہے نا مائک کچھ اس کا جو ہے نا بندوبست کروں. سی تو یہ جو ہے نا یہ 29 انچ ہے. ان کے ٹائر کا جو سائز ہے نا وہ 29 انچ ہے. اٹس کوائٹ ہائٹ اس کی کافی زیادہ ہے. جو اس کی سیٹ ہے نا وہ میں نے بالکل منیمم پہ کی ہے, تو جو ہے نا مجھے صحیح فٹ آ رہی ہے. ادروائز یہ جو ہے نا شاید مجھ سے بھی کوئی لمبا آدمی جو ہوتا ہے نا یہ اس کے لیے ہو سکتی ہے. لیکن چلیے خیر میرے لیے اچھا ہے. اور میں نے اس کا جو یہ سسپینشن اب ہاں سسپینشن اس کا میں نے ریپیئر کیا تھا, دیکھنے کتنا چلتا ہے. ادروائز مجھے اس کا جو ہے نا وہ آرڈر کرنا ہوگا, تو آرڈر بھی کر لیں گے. چلیے خیر چلیے تھوڑا چکر لگاتے ہیں, آپ کو دکھاتے ہیں آج سائیکل کے اوپر. تو سامنے سورج ہے. گو پرو پہ اب میں آ گیا ہوں. گو پرو جو ہے نا میرا یار مائک اس کا کچھ بندوبست کرتا ہوں یا کچھ جگاڑ اس کا جو ہے نا نکالتے ہیں. مائک ہونا چاہیے. مائک سے جو ہے نا آواز زبردست قسم کی آتی ہے. گیئر وغیرہ بھی میں نے اس کے چیک نہیں کیے ہیں کہ کس طرح کے اور کس طرح چلتے ہیں, لیکن بھاگ تو یار یہ کود رہی ہے. واہ, آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ کہ اتنی زیادہ جو ہے نا تیز جائے گی یہ.
अच्छा, GoPro में एक प्रॉब्लम जो आता है ना यार, इसकी जो बैटरी है ना वो इतनी अच्छी नहीं होती, बहुत जल्दी ड्रेन होती है। और मैंने इसे ना चार्ज भी मैं नहीं कर पाया, तो आज तो छोटा सा कोई चक्कर वक्कर लगाएंगे इधर उधर, बाद में जो है ना कहीं और चलेंगे तो लंबा टूर करके आएंगे। मौसम कुछ अच्छा हुआ तो साइकिल के ऊपर आप लोगों को दिखाएंगे कि आई डोंट नो, अभी मुझे इसका जो है ना फील्ड ऑफ व्यू भी सही समझ में नहीं आ रहा है इस स्क्रीन के ऊपर। जब मैं इसे बड़ी स्क्रीन पे एडिट करूँगा तो फिर मुझे पता चलेगा कि इसका जो फील्ड ऑफ व्यू है वो कैसा है। POV पॉइंट ऑफ व्यू भी कहते हैं, बट फील्ड ऑफ व्यू जो है ना आई डोंट नो। चलो मैं तेज़ी से एक चक्कर लगा के तो बच्चों के पास वापस आता हूँ, थोड़ा टेस्ट भी हो जाएगा इसका शौक कैसा है। भागने में तो यार ज़बरदस्त है। आई डोंट नो कि यार इसकी मैंने GoPro जो है ना इसकी वो क्या कहते हैं यार, सॉरी, स्टेबलाइजेशन मेरा ख्याल है मैंने हाई पे नहीं रखी हुई, स्टैंडर्ड पे रखी हुई है, तो थोड़ी बम्पी और थोड़ी जंपी सी वीडियो बन रही होगी इसमें। मज़ा आ गया यार। गुड एक्सरसाइज एज वेल, और बच्चे भी जो है ना इसमें खुश हो रहे हैं। ओके, थोड़ी इसकी चेन में मसला है, चेक करूँगा। बस ये चेन को टाइट करने और उसका भी एक फंक्शन इसका हैंडल के ऊपर मौजूद है, गियर का भी है, अभी मैं उनको चेक नहीं कर रहा। तो ये वाला रास्ता जो है ना ये भी काफ़ी खूबसूरत है। ट्रैक्स तो बहुत खूबसूरत बनाते हैं यहाँ पर ये लोग सब। नीचे को जा रहा है। अच्छा, ये पौधे इस तरफ जो लगे हुए ना बहुत ज़्यादा इनकी खुशबू आती है, और खुशबू भी इनकी पता है कौन सी आती है, तो मोती की जो हमारे मुल्कों में आती है ना खुशबू, वो वाली। बेटा हम यहाँ से मुड़ेंगे, यहाँ से मुड़ जाएंगे यहीं से, क्योंकि वो जो है ना आगे जा रहे हैं। उप्स। हाँ, तो यार ये जो प्लांट है ना बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छी खुशबू देता है, बिल्कुल ऐसे जैसे हमारे वहाँ वो मोतिये के फूल या चंबेली के फूल जो होते हैं ना, मैं जब भी यहाँ से गुज़रता हूँ ना बहुत ही ज़बरदस्त स्मेल आती है इसकी यार। चलिए खैर यार, नीचे कमेंट्स कीजिए और बताइए वीडियो कैसी लग रही हैं। और साइकिलिंग का हमारे वहाँ तो खैर काफ़ी साइकिलिंग बचपन से ही करते हैं हम लोग। आई डोंट नो वो दूर बच्चे आपको नज़र आ रहे हैं या नहीं आ रहे वन व्हीलिंग साइकिलों के ऊपर। तो जी हाँ दोस्तों, हमारे पास जो है ना बहुत ही खूबसूरत मौसम हो गया, फुहार पड़ रही है, ज़बरदस्त किस्म की ठंडी ठंडी सी हवाएं चल रही हैं। तो मैंने कहा क्यों ना क्विकली जो है ना एक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर लूँ आप लोगों के लिए, एक थोड़ा सा शॉर्ट बना लूँ कि ज़बरदस्त किस्म का मौसम। और जी हाँ, बच्चे जो है ना वो भी इंजॉय कर रहे हैं।
جمپنگ. اس کے علاوہ پودے جو ہے نا میرے دیکھیے میں نے وہ جو دوسرا پلانٹر ہے اس میں بھی میں نے مٹی ڈال دی ہے. اس کے اندر بیج جو ہے نا میں نے سٹارٹ کرنے ہیں. تو آئی ڈونٹ نو کو میرا جو پاکٹ 3 ہے نا تھوڑی سی پھوار ہی ہے. چلو اس کو تھوڑا سا ٹیسٹ کر لیتے ہیں کہ اس پھوار میں جو ہے نا یہ کیسا چلتا ہے. واو لک ایٹ دس. ہوا بھی جو ہے نا بہت ہی زبردست آ رہی. میں نے اوپر سے ہاتھ کا شیڈ کیا ہوا ہے, میرا ہاتھ نظر بھی آیا ہوگا. تو چلیے یہ احوال میں نے کہا چھوٹا سا ایک کلپ بناتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے نا اس کو میں شیئر کرتا ہوں. تو سامنے جو پارک ہے دیکھیے اس میں بھی لوگ آئے تھے کھیلنے کے لیے. بچوں کو لے کر آتے ہیں یہاں پر لوگ. سوکر کھیلتے ہیں, فٹ بال جسے ہم لوگ کہتے ہیں, یہ لوگ سوکر کہتے ہیں اسے. میں نے شاید ایک اور ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ نارتھ امریکہ میں جو ہے نا اسے یہ لوگ سوکر کہنا پسند کرتے ہیں, فٹ بال نہیں. فٹ بال وہ جو جسے ہم رگبی, وہ جو گیند ہاتھ میں لے کے بھاگتے ہیں اور ایک دوسرے سے ٹکرا رہے ہوتے ہیں نا, یہ لوگ اس کو فٹ بال کہنا پسند کرتے ہیں. تو اچھا ہے. ہلکی پھوار ہے. آئی ڈونٹ نو کہ کیمرے کی آنکھ جو ہے وہ آپ لوگوں کو دکھا پا رہی ہے یا نہیں, لیکن ہلکی سی پھوار پڑ رہی ہے. وہ اچھا ہے. تو چلیے آئی ڈونٹ نو کہ ان کو یاد ہے یا نہیں میری برتھ ڈے کا. تو چلتے ہیں ذرا اس کو بند. لاسٹ ٹائم جو ہے نا بہت زیادہ بارش تھی اور بہت زیادہ گرج چمک بھی تھی. تو اس دفعہ اوہ واو تھینک یو گائز, تھینک یو. واو عائزہ عفان احمد, تھینک یو سو مچ. آپ کی آواز نہیں آئی عفان. واو لک ایٹ دس. اس نے صبح سے آپ کے لیے پریزنٹیشن بنائی ہیں عفان نے. اوکے لک ایٹ دس مین. واو اٹس اے بٹر, او اٹس اے بو اور بٹر فلائی, اٹس اے بو. اور دیکھیں یہ عفان نے پینٹ کیا اس میں, دیکھیں لائٹ بھی جل رہی ہے. واو دیٹس گڈ یار. اوکے کارڈ بیلونس. واو تھینک یو سو مچ آل آف یو. چلیے یار دس از ریئلی گڈ. اور چلے کیک کا مزہ لیتے ہیں, کیک کھاتے ہیں, پھر آپ کو بتاتے ہیں کیا بنا ہے, کیسا بنائی ہے. تو چلیے یار بہت ہی زبردست بکے. اور دیکھیں آج میں نے مائک وغیرہ بھی نہیں لگایا تو اٹس اسپونٹینیس. میں نے کہا یار میں ریکارڈ کرتا ہوا اندر جاتا ہوں, دیکھتا ہوں ان لوگوں کو یاد ہے یا نہیں. بٹ یہ تو ویل پریپیئرڈ اور بالکل جو ان لوگوں کو یاد تھا. آئی ڈونٹ نو کہ آپ لوگوں نے میری پرانی ویڈیو لاسٹ ایئر کی دیکھی تھی یا نہیں دیکھی تھی. اس میں کیسی گرج چمک ہو رہی تھی, بجلی. میں تھوڑا سا شارٹ کوشش کروں گا کہ اس میں لگاؤں, کیسے گڑم کی آواز آئی تھی. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. چلو بولو سارے یہ بہت نزدیک تھی, کوائٹ کلوز. تو دیکھیں کہ آج میرا جنم دن اور آسمان میں بھی پھل جھڑیاں. بادل تو خیر آج بھی ہمارے پاس بہت ہیں ارد گرد, اور بوندا باندی ہلکی بالکل باریک سی ہوئی تھی, لیکن اس قسم کی گرج چمک نہیں ہوئی. اچھا گرج چمک ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہ اس لیے بھی نہیں ہوئی کہ موسم جو ہے نا وہاں پاس تھوڑا سا ٹھنڈا چل رہا ہے, 14-15 ڈگری 16 ڈگری. اس وجہ سے گرمی, اچھا گرمی لگ رہی ہے آپ کو, وہ بھائی اس پہ گرمی لگتی ہے. چلے یار بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ عائزہ عفان اینڈ مائی لولی وائف, تھینک یو سو مچ. اور او واو آئی لو ڈیڈ, ہی از دا بیسٹ. تھینک یو سو مچ, تھینک یو. تو چلیے کیک کاٹتے ہیں. اٹس اے بو. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. ہیپی برتھ ڈے ڈیئر آتر. Thank you so much. Thank you. Let me grab this. It's a chocolate style cake. Wow. Thank you. یہ 4 ہے.
दूर से वो आएगा क्या? वाह। तो चलिए जी, देखिए सालगिरह और फिर बारिश हो गई आखिरकार। हाँ, धमाके नहीं हुए वैसे धूम धड़के वाले, लेकिन बारिश हो रही है। देखिए आपको आवाज़ आ रही होगी, ऐसी ज़बरदस्त लग रही है। होए होए, अब जो है ना देखिए तेज़ होना शुरू हुई है। अब आवाज़ भी जो है ना उसकी सही आ रही होगी। अच्छा भाई, इस तरफ की है तो दरवाज़ा खोलने से ना ये अंदर भी आ रही है। ओ ओ ओ ओ ओ, क्लोज इट, क्लोज इट।